तो नाज़रीन, मेरे साथ जो शख्सियत तशरीफ़ रखे हैं उनका नाम है जिगमित मोरगू। वो लद्दाख से हैं और इनका ज़िला है लेह। और आज हमारे दरमियान आए हैं। उनकी किताब का इजरा हुआ है गालिब एकेडमी में। तो सोचा कि उनके इस फ़न की थोड़ी बातें आप तक पहुँचाई जाएँ कि आखिर कैसे उन्हें उर्दू से मोहब्बत हुई। वो खुद एक बौद्धिस्ट हैं और लद्दाख में रहते हैं और उर्दू की पैरोकारी वहाँ से ही कर रहे हैं और शायरी का ऊपर से शौक। और सबसे बड़ी बात उनके बारे में आपको ये बता दूँ कि ख़याल साहब कभी भी उर्दू नहीं पढ़े हैं किसी स्कूल में। और ये जिज्ञासा उनके अंदर कैसे पैदा हुई, उन्होंने उर्दू कैसे सीखी, ये सब बात हम लोग जानेंगे। तो ख़याल साहब, ख़याल उनका तख़ल्लुस है, तो मैं उन्हें ख़याल साहब ही पुकारूँगा क्योंकि जिगमित नोरबू कहना मेरे लिए थोड़ा मुश्किल होगा बार-बार। तो सबसे पहले ख़याल साहब आपका स्वागत है हमारे कार्यक्रम में। बहुत बहुत शुक्रिया नोमान साहब, शुक्रिया। अच्छा, ये उर्दू का तज़किरा, ये कहाँ से शुरू हुआ? क्योंकि आपने मुझे बताया अपनी बातचीत में कि आपने कभी उर्दू नहीं पढ़ी। जी, हमारे यहाँ एक, जैसे ऑल ओवर इंडिया में, नॉर्थ ऑफ इंडिया में ट्रेडिशनली क्या होता था कि स्कूलों में उर्दू पढ़ाई जाती थी। तो मैं केवी में पढ़ा हूँ, सेंट्रल स्कूल में। तो बेसिक एजुकेशन मेरी सेंट्रल स्कूल में हुई, वहाँ पे उर्दू नहीं पढ़ाते। ये जो उर्दू का शौक चल रहा है जिसे कहते हैं, ये जवानी के दौर में जब आप गज़लें सुनना शुरू कर देते हैं, उस टाइम शुरू हुआ। और मेरे वालिद साहब जो हैं मरहूम, वो उर्दू के बहुत माहिर थे, वो अदीब माहिर थे वो, उर्दू के और फ़ारसी के। तो वो दूसरों को उर्दू पढ़ाते थे। हो सकता है मैं वहाँ से सुन-सुन के ये सीखा हूँ। मुझे तो यही लगता है कि शायद वहीं से सीखा हूँ। और फिर उसके बाद आपको मालूम ही है, सुख़न साज़ी में तो मश्क-ए-सुख़न है। जितना आप मश्क करेंगे, उतना आप सीखते जाएँगे। जी। आज आपकी किताब का एक इजरा भी हुआ है दिल्ली गालिब एकेडमी में आपका ये इजरा हुआ है किताब का। इस किताब के बारे में थोड़ा बताएँ और गालिब एकेडमी में इजरा होने का मतलब बड़ी बात है। तो ये सब कैसे हुआ थोड़ा बताएँ? देखिए, इसको मैं तो किस्मत ही कहूँगा। अ, एक एक अदना-सा शख़्स जिसे कल तक एक ऐसा प्लेटफ़ॉर्म मिला था जहाँ पे 4 लोग या 5 लोग जानते थे। और अचानक से एक इतनी बड़ी तंज़ीम, लाइक गालिब एकेडमी जैसे, उन्होंने एक्सेप्ट किया। उन्होंने ये मुझसे कहा कि हाँ, हम आपकी किताब को यहाँ पे लॉन्च करेंगे, तो मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। इसके लिए बहुत सारे लोगों की मुश्तरका मेहनत है। मैं उनमें से नाम लेना चाहूँगा, प्रोफ़ेसर सादिक साहब का, अ, डॉक्टर ज़ियाउर रहमान साहब का, और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने मुझे हेल्प किया यहाँ तक पहुँचने, इदरीस साहब का। उन्होंने मुझसे कहा कि हाँ, हम कर देंगे। पहले तो मुझे लगा कि शायद नहीं हो पाएगा। फिर उन्होंने एक दिन मुझे तारीख़ बता दी कि 15 तारीख़ को हमारे यहाँ पे एक बड़ा प्रोग्राम हो रहा है, तो आप आ जाएँ। तब जाके मुझे लगा कि हाँ, हम भी लद्दाख से बाहर निकल के एक मैसेज दे सकते हैं कि हम लद्दाख में उर्दू को ज़िंदा रखे हुए हैं। बहुत कमज़ोर है, लेकिन अभी भी दम भर रही है। जी। अच्छा, उर्दू बहुत ही सिकुड़ रही है, छोटी हो रही है। हालाँकि ये सबसे मीठी ज़बान इसको लोग कहते हैं और इसमें बड़ी मिठास है। और ऐसे में लेह से एक शख़्स आया है, जिसको हम ख़याल के नाम से जानते हैं। और मुझे लगता है कि आपके ज़िले में शायद आप ही रिप्रेज़ेंट करते होंगे नेशनल इंटरनेशनल तौर पर उर्दू के हवाले से अपने शेरी हवाले से, माफ़ कीजिएगा। तो ऐसे में इतनी दीवानगी और ऊपर से फिर सुखनवरी, ये कैसे हुआ? मतलब आसान नहीं है। मतलब शौक होना तो ठीक है, सुन लिया, उर्दू सुन ली, समझ ली, ग़ज़लें कह ली, जान ली, लेकिन उसको क़याम पाए तकमील तक पहुँचाना, सीखना, समझना, ये कैसे मुमकिन हुआ मतलब? इसमें भी देखिए, एक रिवायतन ये कहा जाता है कि जब तक आप उस्ताद से नहीं सीखेंगे, शायरी नहीं सीख पाएँगे। तो मेरे भी कुछ उस्ताद लोग हैं, लेकिन अनफॉर्च्यूनेट कहूँगा कि मैं उनसे कभी मिल नहीं पाया हूँ। पाकिस्तान से हैं जनाब मुख्तार तिलहरी साहब, अपने ये गढ़वाल साइड से हैं डॉक्टर हुसैन साहब। उन्होंने मुझे इल्मुल उरूज़ से वाकिफ़ कराया। उन्होंने मुझे समझाया कि देखिए, शायरी जितनी आपको दिखती है उतनी नहीं है, उसके आगे भी कुछ है। तो इल्मुल उरूज़ है। तो पहली बात तो मुझे इल्मुल उरूज़ मेरे सिर के ऊपर से निकलने लगा जब शुरू-शुरू में मैंने कहा। तो पहले-पहले ये समझना मुश्किल हुआ कि है क्या चीज़ ये, और इसको हम जो बोलते हैं इसको काउंट कैसे किया जाए? फिर धीरे-धीरे जब मैं सीखते गया,
ابھی میں نے ایک کتاب بھی اگلے سال میں انشاءاللہ شائع کر رہا ہوں، اس کا نام میں نے رکھا ہے قاعدہ سخن۔ تو علم العروض پہ میں نے ایک کتاب بنائی ہے جو نئے شعراء کو بہت ہیلپ فل ہوگا۔ اس میں بیسکس بتایا ہوں، بہور کے بارے میں بتایا، دائرہ بہور کے بارے میں بتایا، اور کون کون سے بحر کہاں پہ یوز ہوتے ہیں، اور اس میں مشکلات کیا آتے ہیں، خامیاں کیا رہتی ہیں، ایسی چھوٹی چھوٹی چیزیں بتائی ہے۔ تو یہ ایک دور رہا ہے۔ میری پہلی کتاب تھی ابتدائے خیال کر کے، تو آپ اگر اس کتاب کو پڑھیں گے آپ سیدھا بول دیں گے کہ یہ کسی نوسکھیے نے لکھا ہے، اور میں تب نوسکھیا ہی تھا۔ تو اس میں بہت ساری عروضی خامیاں ہیں، بہت ساری، مطلب کوئی دوسرا جگر نہیں رکھے گا کہ اس کو پبلش کرے۔ میں پبلش کر چکا ہوں کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ میں اپنا ٹرانزیشن دکھانا چاہتا ہوں۔ ہاں، میں یہاں سے شروع ہوا ہوں اور میری حقیقت یہ ہے، اور آج میری حقیقت یہ ہے۔ مطلب لوگ خالی قابلیت اپنی دکھاتے ہیں، آپ یہ چاہتے ہیں کہ میرا بچپن سے لے کے جوانی تک کی تصویر، شاعری کی بچپن سے جوانی تک کی تصویر لوگوں کے سامنے آئے۔ اچھا خیال صاحب، آپ کی کتاب کا اجرا ہو گیا ہے اور بھی دیگر کتابیں آپ کی شائع ہوئی ہیں، اب اس کتاب کے حوالے سے یا اپنی شاعری کی دنیا کے حوالے سے کچھ مقبول شعر ہمارے سننے والوں کو ضرور سنائیں۔ یہ میری بہت بڑی پرابلم رہتی ہے، میرا حافظہ بہت کمزور ہے۔ آ، اس کے پہلے پنے پہ میں نے لکھا ہے ہاں، بلا سے ہو کے رہ جائے زمانہ نکتہ چین، لیکن بلا سے ہو کے رہ جائے زمانہ نکتہ چین، لیکن ہماری بات سے بڑھ کر ہماری بات ہی ہوگی۔ تو یہ میں نے اپنے آپ کو دلاسا دینے کے لیے ایک شعر کہا تھا، کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے میں پیچھے نہیں ہٹوں گا، میں اپنے آپ کو ہی بہتر بناتے جاؤں گا، تاکہ میرا ثانی بھی میں ہی رہوں اور میرا اولا بھی میں ہی رہوں، کیونکہ میرے یہاں نہ تو استاد ہے نہ کوئی ہے۔ تو آپ اس شعر سے آپ آرام سے سمجھ سکتے ہیں کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں۔ کچھ اور اشعار ہیں جو میرے فیوریٹ ہیں۔ بڑی مشکل عبادت ہے سخن سازی خیال آخر، بڑی مشکل عبادت ہے سخن سازی خیال آخر، قلم تھکتے نہیں ہیں، ہاں قلم بس ٹوٹ جاتے ہیں۔ قواعد العروض و القوافی کے ہیں پیچیدہ، لکھو پابند ہو کر تو پسینے چھوٹ جاتے ہیں۔ غالب کی زمین پہ کچھ کہنے سے پہلے ان کے لیے ایک کہوں گا میں۔ دیکھے ہیں میں نے شاہ سخنور کئی مگر، دیکھے ہیں میں نے شاہ سخنور کئی مگر، ہاں اس کے قد کا کوئی بھی کردار نہ ملا۔ دیکھے ہیں میں نے شاہ سخنور کئی مگر، ہاں اس کے قد کا کوئی بھی کردار نہ ملا، جب بھی ڈھونڈتا ہوں زمین باخدا مجھے غالب سے بڑھ کے کوئی زمیندار نہ ملا۔ تو یہ میں نے غالب کی شاعری پہ کہا ہے، کیونکہ وہ سب سے میرے لیے وہ سب سے بڑے زمیندار ہیں۔ ان کی زمینیں جو ہیں آپ کو معلوم ہوگا شعری، تو غالب کی ایک بہت مشہور غزل تھی، بازی چاہے اطفال ہے دنیا میرے آگے ہوتا ہے شب و روز۔ اس زمین پہ میں نے کچھ اشعار کہے ہیں۔ بوتل ہے رکابی میں کلیجا میرے آگے، بوتل ہے رکابی میں کلیجا میرے آگے، آتا ہے ابھی دیکھیے کیا کیا میرے آگے۔ یوسف پہ خدا رحم کرے اس کو ہمیشہ، یوسف پہ خدا رحم کرے اس کو ہمیشہ، انگلی پر نچاتی ہے زلیخا میرے آگے۔ یہاں یوسف مرد ہے اور زلیخا عورتیں ہیں۔ اللہ میرے نیک پڑوسی کو اٹھا لو، اللہ میرے نیک پڑوسی کو اٹھا لو، ہر صبح گراتا ہے جو کچرا میرے آگے۔ ایک بار میری قبر سجانے کے لیے آ جا کے میرا عرس منانے کے لیے، سردی میں تیری یاد بہت آتی ہے ظالم، آ پھر سے میرے گھر کو جلانے کے لیے۔ بہرحال آپ نے اپنے فن کا بخوبی مظاہرہ کیا، اور یہی وجہ ہے کہ آپ لداخ سے دلی میں آج بیٹھے ہیں، اور یہاں پر آپ کی کتاب کا اجرا جو ہے وہ غالب اکیڈمی نے اپنے زیر اہتمام کرا ہے، اور آپ کو اس کے لیے مبارکباد۔ تو آپ سن رہے تھے جگمت نوئیبو، جن کا تخلص ہے خیال، اور لیہ لداخ سے ہمارے پاس آئے ہوئے تھے۔ بہت بہت شکریہ جگمت صاحب سے بات کرنے کے لیے، اور ناظرین آپ کا بھی شکریہ بہت بہت۔